जनरल साइंस क्लास 9th ऑनलाइन तैयारी शुरू करवाने जा रहा हूँ आज से मैं। ये उन स्टूडेंट के लिए करामत होगी जो ट्रैवल नहीं कर सकते, एकेडमीज़ वगैरह नहीं जा सकते। ये आर्ट्स वालों की है, मैट्रिक क्लास 9th जनरल साइंस। ये इसलिए करा रहा हूँ ताकि कुछ बच्चे जो है प्राइवेट भी लेते हैं दाखिला, ताकि उनको आसानी हो कि जिनके पास हेल्पिंग बुक है तो माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, जिनके पास नहीं है मैं निशान लगा देता हूँ। पहले हम जो कोर्स कवर करने जा रहे हैं वहाँ पे लॉन्ग क्वेश्चन होंगे। लॉन्ग क्वेश्चन हम इस तरह करेंगे कि बीच में शॉर्ट भी शामिल हो जाए। तो चलते हैं अपने सब्जेक्ट की तरफ। ये चैप्टर 1 है, साइंस का तारुफ और किरदार। साइंस से क्या मुराद है? पहला सवाल ये, आप निशान लगाते जाएं। सवाल इसका बनेगा, साइंस से क्या मुराद है और मुख्तलिफ़ अदवार में साइंस की तारीख़ बयान करें। आपने यहाँ से लेकर साइंस इतना ही कदीम है, यहाँ से लेकर आगाज़ हो गया था, यहाँ तक ले आए, निशान लगा लें। मिसाल के तौर पर से लेकर पत्थर नहीं जलता, फिर यूनानी, ये आगे ये छोड़ देना आपने। फ़िलासफ़र 500 मसीह से लेकर आप सीधा यहाँ तक आ जाए, पेश किया। फिर आगे 13वीं सदी से लेकर आप नेक्स्ट पेज पे फैज़ हासिल किया। और इसके अलावा यहाँ से जो शुरू हो रहा है दूसरे शामिल हैं। ये पहला टॉपिक ख़त्म हुआ। दूसरा टॉपिक, इस्लाम में साइंस का तसव्वुर क्या है, ये यहाँ तक पेश नज़र। ये जो है यहाँ तक सीधे आए सूरत अलग तक, और हर मुसलमान से नीचे आए आप यहाँ तक, इस सूरत तक आए 5-9 आयत नंबर। और साइंसदान बतलाते हैं, यहाँ से लेकर आपने नबातात की नस्ल चलती है। सूरत अल-कहफ़ में अल्लाह ताला फरमाते हैं ये आपने सारा करना है। और ये यहाँ तक सूरत बनी इसराइल में इरशाद होता है। कुरान पाक ने हमें गौर व फ़िक्र की दावत दी है और यही साइंस की बुनियाद है। ये हमारा टॉपिक ख़त्म हो चुका है। नेक्स्ट टॉपिक है, मुस्लिम और पाकिस्तानी साइंसदानों की खिदमात बयान करें। अच्छा, ये जो टॉपिक है यहाँ पे जैसे कि जाबिर बिन हयान, मोहम्मद बिन ज़करिया और इब्न हैथम, आप लोगों ने करना क्या है कि ये दो पार्ट्स पर मुश्तमिल है। पहला पार्ट ये कि आप इनके थोड़ी बहुत तालीमी इब्तदाई तालीम जो जहाँ से इन्होंने हासिल की, और जो इसके बाद वो जिस ओहदे पर थे, जो काम किया करते थे या जो उन्होंने कारनामे किए हैं, वो आपने लिखना है। चलो फिर भी मैं आपको निशान लगवा देता हूँ। इसका ये आसान है, बस पहले पार्ट्स में आपने इनकी इब्तदाई तालीमी काबिलियत बयान करनी है, और दूसरा इन्होंने जो कारनामा अंजाम दिए हैं, कोई किताब लिखी है या जो भी किया है। फिर भी आप निशान लगा लें। जाबिर बिन हयान से लेकर आप तजर्बा गाह थी, यहाँ कसर कशीद से लेकर, ये आपने नहीं लगाना। जाबिर बिन हयान ने कीमियाई गिरी, ये किताब अल खालिस मशहूर किताबें हैं। ये एक अंग्रेज़ रॉबर्ट ऑफ चेस्टर ने इसका तर्जमा किया, और ये आप यहाँ तक आ जाए, फ़्रांसीसी में तर्जमा किया। फिर मोहम्मद बिन ज़करिया राज़ी, पूरा नाम मोहम्मद अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया राज़ी से लेकर आप तेहरान हैं, यहाँ तक आ जाए। नेक्स्ट पेज, बागदाद के हस्पताल से लेकर आप अल्कोहल तैयार की, ये माखूज़ हैं। आगे इब्न हैथम, ये अलग अलग सवाल भी आ सकता है ना, इब्न हैथम की खिदमत या कारनामे बयान करें। अब ये आलमोस्ट सभी अहम है। आपने यहाँ से लेकर इब्न हैथम से लेकर ये राजर बीकन, ये यहाँ से मुशाहिदात से काम लेकर दूरबीन इजाद किया। अलबैरूनी, ये यहाँ तक ले आए, अलबैरूनी से लेकर पैदा हुए, फिर वहाँ से रियाज़ीदान और अबू से तालीम हासिल की। इसके अलावा वो कुदरती उलूम बहुत बड़े माहिर तालीम तस्लीम किए जाते हैं। फिर यहाँ से अलबैरूनी से लेकर आप सीधा आ जाएँ नेक्स्ट लाइन पे, जदीद अंदाज़ा 6353 किलोमीटर है। इसके अलावा अलबैरूनी पहला शख्स था, यहाँ से लेकर आ गई सिंध वजूद में आ गई, और इन्होंने रियाजी के मौज़ूआत यहाँ से लेकर आपने एंड तक तहरीर अल माकन,
یہاں سے ابو علی سینا کی خدمات بھی اپنے اسی طرح کرنی ہے کہ پہلے حصے میں کہ انہوں نے کیا کیا تعلیمی جو حاصل کیے ہیں وہاں سے اور یہ اینڈ تک. شیخ رئیس ابو علی سینا سے لے کر آپ نے یہ بحث کی گئی اس کتاب میں. یہاں سے انسائکلوپیڈیا، یہ کتاب یورپ کے تمام طبی مدارس میں 17ویں صدی تک پڑھائی جاتی رہیں. آگے نیکسٹ جو ہے پاکستانی سائنسدان عبدالسلام، یہ ڈاکٹر عبدالسلام. اپنے پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ پہلے ان کی جو ہوتی ہے تعلیم انہوں نے کہاں سے حاصل کی، کیا نام تھا، والد کا کیا نام تھا، یہ سب، اور دوسرے حصے میں جو انہوں نے کارنامے کیے ہیں وہ لکھنے. آپ پاکستان کے نامور نوبل سائنس سے لے کر یہاں سے ریاضی کے لیکچرار مکمل ہو گئے. پھر 1961 سے لے کر سائنسی مشیر رہے اور فروری 1974 سے لے کر فاؤنڈیشن کی بنیاد پیش کی. اٹلی میں نظریات سے لے کر آپ نے یہاں تک آ جائے جنہیں نوبل انعام ملا. ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاکستان کے عالمی شہرت یافتہ، یہاں سے لے کر آپ نیکسٹ پیج پہ آئیں اور یہاں تک ایٹمی طاقت بن گیا. ڈاکٹر منیر احمد خان، یہ قصور پیدا ہوئے اور ابتدائی تعلیم یہاں سے لے کر آپ نے گریجویشن، پھر 20 جنوری سے لے کر یہ ترقی ہوئی. ڈاکٹر عطاء الرحمن 1942 سے لے کر یہاں تک آ جائیں مقرر کیے گئے. جو یہ بیچ میں چھوڑے ہوئے ہیں یہ چھوڑ دیں آپ. ڈاکٹر عطاء الرحمن سے لے کر پھر اب یہاں تک آ جائیں استفادہ کیا. ڈاکٹر سمر مبارک مند، یہ یہاں سے لے کر اب ایم فل کی ڈگری حاصل کی. اور نیکسٹ پیج پہ آ جائیں وزیر اعظم پاکستان نے ان کی سربراہی میں 1999 کو ان کا تجربہ ہوا یہاں تک. ڈاکٹر اشفاق احمد، یہ تدریسی خدمات سر انجام دی یہاں سے. پھر انہوں نے یہاں سے لے کر آپ نے یہاں تک آنا ہے اعلیٰ ترین معماروں میں شامل کیا جاتا ہے. سائنس کی شاخیں، یہ بہت اہم سوال ہے، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے. فزکس، یہ اس کی دو یہ میں نے انڈر لائن اس لیے نہیں کی کیونکہ اس کی صرف 2 ہی لائن ہے تو آپ نے یاد کرنی ہے یہ دونوں لائن. فزکس، کیمسٹری اور بائیولوجی، یہ آپ نے لازمی یاد کر لینی ہے. آگے باٹنی ہے، زولوجی ہے، علم فلکیات ہے، ریاضی ہے. یہ آپ نے ایک 2 لائن ہے، یہ آپ نے سارا جو ہے نا کر لینا یاد. سائنس کے مختلف شاخوں کا آپس میں تعلق کیا ہے، یہ آپ نے پہلے یہاں سے شروع ہونا ہے اور سیدھا جائیں گے آپ تقریباً یہ سارا ہی ہے. یہ ہے آسان، یہاں تک آ جائیں آپ. سائنس اور ٹیکنالوجی کا ہماری زندگی میں کردار، ہماری روزمرہ زندگی میں استعمال ہونے والی، یہاں سے لے کر آپ یہاں تک آ جائیں. خواہ اضافہ ہوا ہے موجودہ صدی سے لے کر وائرلیس، یہ بیچ میں یہ چھوڑ دینا ہے اپنے، جس نے زندگی کے ہر شعبے میں انقلاب برپا پھر آگے کمپیوٹر ہے، ای میل ہے، یہاں تک کرنا کافی ہے. مزید آپ پڑھ لیں، آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ سائنس نے کیا کچھ کیا ہے. جہاز آ گئے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ آ گئے ہیں تو آپ نے وہ بھی سبمٹ کر دینی ہے. موجودہ سائنس کی حدود کیا ہیں، یہ میں نشان لگوا دیتا ہوں. جدید دور میں سائنس کی حدود وسیع تر ہوتی جا رہی ہیں. جو کل ناممکن تھا نظر آتا تھا وہ آج معمولی مظہر نظر آتا ہے. لیکن یہ آپ نے یہاں تک آنا ہے میڈیکل، اور یہ سارا نیچے نشان لگوائیں یہاں تک. متبادل ذرائع دریافت نہیں کیے جا سکے. اس کے علاوہ نیوکلیئر ویسٹ، یہ یہاں سے کامیاب نہیں ہو سکا. یہ آج کا چیپٹر ختم ہوا. اور ہاں مزید جو پیپر میں ایم سی کیوز آتے ہیں وہ اکثر جو ہے نا جو مشق میں پڑھے نہیں ہوتے معروضی سوال وہی آتے ہیں. جیسے کہ اس کا ابن حیثم کا تعلق سائنس کی کس شاخ سے تھا؟ روشنی. البیرونی کی شارع آفاق کتاب کا نام تحر المعقل. اور میکینکس حرارت اور روشنی اور آواز کا تعلق کس سائنس سے ہے؟ فزکس.
یہ جو مشق میں ہوتے ہیں نا وہی پیپرز میں آتے ہیں ایگزام میں. اور آج کا چیپٹر نمبر 1 کمپلیٹ ہوا. انشاءاللہ کل ملتے ہیں چیپٹر نمبر 2 کو. میں اسی طرح چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بناؤں گا 10-10 منٹ کی تاکہ، اور ہر روز اپلوڈ کروں گا. ٹوٹل 11 چیپٹر ہیں تاکہ 11 دن میں کورس مکمل ہو جائے.